कीवीज ने शाहीनों को दबोच लिया। न्यूजीलैंड ने 3 मुल्की सीरीज अपने नाम कर ली। लिथम के 2 कैच छोड़ना और एक रिव्यू न लेना महंगा पड़ गया। न्यूजीलैंड ने 243 रन का हदफ 46वें ओवर में पूरा कर लिया। डेरिल मिचेल ने 57, टॉम लिथम ने 56 और डैन कॉनवे ने 48 रन बनाए। पाकिस्तान की जानिब से नसीम शाह ने 2 विकेटें हासिल की। शाहीन आफरीदी, इब्रार अहमद और सलमान आगा ने एक खिलाड़ी को आउट किया। तीन मुल्की सीरीज के फाइनल में पाकिस्तानी बैटिंग लड़खड़ा गई। एक भी बल्लेबाज 50 न बना सका। बाबर आजम चले, ना फखर जमान, खुशदिल शाह, फहीम अशरफ और सऊद शकील भी फेल हो गए। पूरी टीम 3 गेंदें पहले ही पवेलियन लौट गई। कराची डिफेंस से मुस्तफ़ा अगवा केस में अहम पेशरफ्त। दुरेजी पुलिस ने हब से मुस्तफ़ा की जली हुई लाश और गाड़ी बरामद कर ली। मुलजिम अरमगान के साथी शिराज ने दौरान तफ्तीश कत्ल का इंकशाफ कर दिया। मुलजिमों ने मुस्तफ़ा को घर पर बुलाया और झगड़े के बाद जान से मार डाला। अरमगान से अब तक 54 लाख रुपए रिकवर कर लिए गए। पुलिस आज मुलजिमान के रिमांड के लिए दरख्वास्त देगी। मकतूल मुस्तफ़ा आमिर पर मुनशियात का एक केस दर्ज था। मुस्तफ़ा आमिर को क्यों कत्ल किया गया, वजह सामने आ गई। अरमगान ने मुस्तफ़ा को लड़की के मामले पर बेईमाना तशद्दुद के बाद जिंदा जलाया। मुलजिम शिराज ने पुलिस को तफ्तीश में सब उगल दिया। अरमगान ने मुस्तफ़ा को बहाने से घर बुलाकर लोहे के रॉड से 3 घंटे तक तशद्दुद किया। मुस्तफ़ा को मुंह पर टेप लगाकर उसकी गाड़ी में नीम बेहोशी की हालत में डाल दिया गया। हब के पहाड़ी इलाके में गाड़ी की डिक्की खोली तो मुस्तफ़ा जिंदा था। मुलजिम अरमगान ने पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। इसमें मत आ जाइएगा वहाँ जी। हाँ जी जी ठीक है, बताइए जी। थैंक यू जनाब स्पीकर। मोहतरम असद कैसर साहब अब हमारे साइड से सीनियर मौजूद हैं आईटी के हवाले से। हाँ, मेरा सवाल अपने ही दोस्तों से है, मुझे क्यों निकाला? ये वसीम साहब, आप इसका जवाब देना चाहेंगे सिंस यू आर द पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी, जो हम क्वेश्चन ले रहे थे। मुझे क्यों निकाला? शेर अफजल मरवत ने अपनी ही पार्टी से सवाल पूछ लिया। जालिमों जवाब दो, शेर अफजल को हिसाब दो। हुकूमती अरकान के मरवत के हक में नारे। पीटीआई से बाहर आकर शेर अफजल मरवत खतरनाक हो गए। 24 न्यूज़ से गुफ्तगू में पीटीआई रहनुमाओं को खरी खरी सुना डाली। बोले वो तहरीक इंसाफ में कब्जा माफिया के खिलाफ लड़ रहे हैं। जल्द बताएंगे कि बानी पीटीआई के 2 मोबाइल फोन किसने चोरी किए थे। रेफरेंस आएगा तो देखा जाएगा। कुछ गलत किया ही नहीं तो डर कैसा? किसी से जाती अनाद या इख्तलाफ नहीं। कमरे में मौजूद हाथी नजर ना आए तो क्या कहूं, जस्टिस मंसूर अली शाह का सहाफियों के सवाल पर जवाब। सुप्रीम कोर्ट में 7 नए जजों ने भी हलफ उठा लिया। चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने 6 मुस्तकिल और 1 आर्जी जज से हलफ लिया। जस्टिस शफी सिद्दीकी, जस्टिस हाशिम काकड़, जस्टिस आमिर फारूक शामिल, जस्टिस इश्तियाक इब्राहिम, जस्टिस सलाहुद्दीन और जस्टिस शकील अहमद ने भी हलफ उठाया। रेफरेंस आएगा तो देखा जाएगा। कुछ गलत किया ही नहीं तो डर कैसा? किसी से जाती अनाद या इख्तलाफ नहीं। कमरे में मौजूद हाथी नजर ना आए तो क्या कहूं, जस्टिस मंसूर अली शाह का सहाफियों के सवालों पर जवाब। सहाफी ने पूछा, कहा जाता है आप लोग काम नहीं करते। जस्टिस मंसूर ने जवाब दिया, मुकदमात निपटाने की शरह देख लें, तमाम रिकॉर्ड वेबसाइट पर है। पाकिस्तान ने ट्रंप मोदी मुलाकात का एलामिया मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान का हवाला गुमराह कुन, एक तरफा और सिफारती इक़दार के मुनाफी करार। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि भारत दहशतगर्दी की सरपरस्ती कर रहा है। भारत की बैरून मुल्क कत्ल की वारदातों पर पर्दा नहीं डाला जा सकता। भारत को फौजी टेक्नोलॉजी की फराहमी पर इजहार तशवीश। ट्रंप के साथ मोदी के फोटोशूट के बदले अमेरिका भारत को अरबों डॉलर के हथियार बेचेगा। F-35 जंगी स्टेल्थ फाइटर, तेल और गैस के मुआहदे भी शामिल। अमेरिकी सदर और नरेंद्र मोदी की मुलाकात, $100 अरब तिजारती खसारे पर इजहार तशवीश। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि भारत ज्यादा टैक्स लगाता है, ये नहीं चलेगा। यूक्रेन को नेटो में नहीं होना चाहिए। चीन से भी अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। हाथ पर पर्चियां, चेहरे पर हवाइयां, मोदी बेबसी की तस्वीर बने रहे।
صحافیوں کے سخت سوالوں نے بھارتی وزیر اعظم کو مزید الجھا دیا۔ نریندر مودی گوتم اڈانی پر امریکہ میں پابندی کا سوال گول کر گئے۔ بنگلہ دیش میں رجیم چینج کا سوال ٹرمپ نے مودی کو آگے کر دیا۔ کہا بنگلہ دیش پر مودی برسوں سے سرگرم تھے، مودی ہی اس کے ذمہ دار ہیں۔ بھارتی صحافی کی پاکستان پر الزام تراشی کی کوشش ناکام۔ صدر ٹرمپ نے مودی کے ساتھ پریس کانفرنس میں بھارتی صحافی کے بیتوقع سوال پر کان ہی نہ دھرے۔ سوال دہرانے پر ٹرمپ نے کہا کہ آپ کا ایک لفظ بھی سمجھ نہیں آ رہا۔ بھارتی صحافی سوال دہراتا رہا، ٹرمپ نفی میں سر ہلاتے اور کندھے اچکاتے رہے۔ بلوچستان کے ضلع ہرنائی میں کانکنوں کی گاڑی کے قریب دھماکہ، 11 مزدور جاں بحق، 6 زخمی ہو گئے۔ صدر، وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کی مذمت۔ آصف زرداری کا جاں بحق افراد کے لواحقین سے دلی ہمدردی اور تعزیت کا اظہار۔ شہباز شریف کی زخمیوں کو ہر ممکن طبی امداد فراہم کرنے کی ہدایت۔ محسن نقوی نے کہا معصوم لوگوں کو نشانہ بنانے والے درندے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ پاکستان کا سنگین جرائم میں برطانوی سمز کے استعمال کا معاملہ برطانیہ کے ساتھ اٹھانے کا فیصلہ۔ ایڈیشنل ڈی جی ایف آئی اے وقار الدین سید کہتے ہیں مجرم شناخت چھپانے کے لیے غیر ملکی سمیں استعمال کرتے ہیں۔ سب سے زیادہ برطانیہ کی سمیں استعمال ہو رہی ہیں۔ دہشت گردی، سائبر کرائم اور چائلڈ پورنوگرافی کے کیسز بڑھ گئے۔ اب تک 8000 سے زائد غیر قانونی سمز برآمد کر چکے۔ سانحہ 9 مئی کے 2 مقدمات، یاسمین راشد، عمر سرفراز چیمہ، اعجاز چودھری، محمود الرشید پر فرد جرم عائد، ملزمان کا صحت جرم سے انکار۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے گواہوں کو طلب کر لیا، مزید کارروائی کوٹ لکھپت جیل میں کرنے کا حکم، سماعت 20 فروری تک ملتوی کر دی۔ ملک میں زرعی انقلاب کے لیے سیاسی و عسکری قیادت ہم قدم، آرمی چیف اور حکومتی شخصیات کا گرین کارپوریٹ انیشیٹو کا دورہ۔ مریم نواز نے اسمارٹ ایگری فارم اور ایگری ریسرچ سہولت سینٹر کا افتتاح کیا۔ شرکاء کو جدید زرعی مشینری کا معائنہ کرایا گیا۔ سال کے آخر تک ملک بھر میں 250 گرین ایگری مال کی تکمیل متوقع۔ جنرل عاصم منیر کا زرعی شعبے کی ترقی کے لیے جی پی آئی کی کارکردگی پر اطمینان کا اظہار۔ پنجاب میں لینڈ مافیا کے گرد شکنجہ تیار، دیہی ایریاز کی ہاؤسنگ اسکیمیں بھی ٹیکس نیٹ میں شامل ہوں گی۔ جائیداد کی مالیت کے مطابق ٹیکس لاگو کیا جائے گا۔ شہری علاقوں کی حدود میں تمام تر غیر منقولہ جائیدادیں ٹیکس نیٹ کا حصہ ہوں گی۔ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2022 میں ترمیم کا مسودہ پیش، بل متعلقہ کمیٹی کے حوالے، کمیٹی 2 ماہ میں رپورٹ پیش کرے گی۔ ترک صدر کا الیکٹرک کار کا تحفہ توشہ خانہ میں جمع۔ ترک صدر طیب اردوان نے وزیر اعظم شہباز شریف کو تحفے میں گاڑی دی تھی۔ وزیر اعظم نے ترک صدر کے ہمراہ گاڑی چلائی بھی تھی۔ گاڑی کی مارکیٹ پرائس اور نیلامی کے معاملات پر کابینہ ڈویژن ورکنگ کرے گی۔ کراچی کی سڑکوں کو محفوظ بنانے کے لیے بڑا فیصلہ، دن کے اوقات میں شہر میں بھاری ٹریفک پر مکمل پابندی عائد۔ کمشنر نے دفعہ 144 نافذ کر کے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ حکم نامے کے مطابق ڈمپر دن میں شہر کی حدود میں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ فیصلہ ہیوی ٹریفک کے باعث حادثات میں شہریوں کی اموات کے بعد کیا گیا۔ ریتلے میدان میں دھول اڑاتی گاڑیاں، چولستان کے صحرا میں مہارت کا امتحان۔ پریپیئرڈ کیٹیگری میں دفاعی چیمپئن زین محمود نے میدان مار لیا۔ نادر مکسی دوسرے نمبر پر رہے۔ مقابلے میں 47 ریسرز نے قسمت آزمائی کی۔ پریپیئرڈ کیٹیگری کا فیز 2 آج ہوگا۔ اداکارہ کبرا خان اور گوہر رشید کا مکہ میں نکاح ہو گیا۔ نکاح کے بعد دونوں نے عمرے کی سعادت بھی حاصل کی۔ اداکارہ نے سوشل میڈیا پر نکاح کی خوشخبری کا اعلان کیا۔ اور سرحد پار بھی ماورا حسین کی اداکاری کی دھوم۔ ماورا کی بھارتی فلم صنم تیری قسم کی ری ریلیز پر شاندار کامیابی۔ بالی ووڈ اداکاروں کی ماورا حسین کو مبارکباد۔ انل کپور اور ودیا بالن سمیت دیگر اداکار ماورا کی اداکاری سے متاثر۔